بعيد هندي رايات بگیریم. نمسته. نمسته. میگوییم نمسته برای سلام. میگوییم نمسته برای سلام. نمسته. نمسته یعنی سلام. نمسته به معنی سلام. و در پاسخ سلام هم میگوییم نمسته. نمسته و در پاسخ سلام نمسته. نمسته به معنی سلام. आपका क्या नाम है? आपका क्या नाम है? आपका क्या नाम है? यानी اسم شما چیست؟ اسم شما چیست؟ आपका क्या नाम है? اسم شما چیست؟ اسم شما چیست؟ आपका क्या नाम है? आप यानी شما. आप बमानी شما. आप बमानी شما. क्या बमानी चे. क्या बमानी चे. क्या बमानी चे. नाम. नाम. नाम यानी नाम. नाम नाम. है बमानी अस्त. है यानी अस्त. है यानी अस्त. का. का نشان میدهد مالکیت. کا لفظ کا نشان میدهد مالکیت. مثلا میدونی आप बमानी شما. नाम बमानी नाम. आपका नाम यानी اسم شما. आपका नाम यानी اسم شما. اینجا का نشان ملکیت میدهد. का نشان میدهد مالکیت. आपका नाम यानी नाम شما. आपका नाम नाम شما. क्या है? क्या बमानी ची. है बमानी است. क्या है? चीस्त. क्या है? चीस्त. क्या है? चीस्त. मेरा नाम निहाल है. मेरा नाम निहाल है. नाम मन निहाल است. मेरा नाम निहाल है. नाम मन निहाल است. मेरा नाम निहाल है. नाम मन निहाल است. मैं यानी मन. मैं बमानी मन. मेरा. मेरा मेरा बमानी मालिकियत मन. मेरा यानी मालिकियत मन. मेरा नाम यानी नाम मन. मेरा नाम यानी नाम मन. मेरा नाम यानी नाम मन. मेरा नाम निहाल है यानी नाम मन निहाल است. मेरा नाम निहाल है. नाम मन निहाल است. आपका क्या नाम है? आपका क्या नाम है? اسم شما چیست؟ اسم شما چیست؟ नाम شما چیست؟ आपका क्या नाम है? नाम شما چیست؟ आपका क्या नाम है? नाम شما چیست؟